हिनत भी अचणु चाहियां थी कुछ ज़रा से बातें कुछ हम तमाम जो हमारी आज हमारे जो मेहमान हैं आप, तो तमाम वो लोग हैं हम जो माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं मार्केट में, लोगों को फेस कर रहे हैं, लोगों को डील कर रहे हैं, कहीं अच्छी बातें कहीं बुरी बातें सबको हम डील कर रहे हैं। आज हमारी वो औरत जो ये सब नहीं कर सकती, जो उतनी एम्पावर्ड नहीं है जितनी एम्पावर्ड जो हमारी आज की औरतें हमें नज़र आ रही हैं स्क्रीन पे, वो औरत उसके लिए क्या कहेंगे आप लोग, और उनके लिए क्या लगता है आपको, क्या जहन में क्या आता है, एक सिंपल सी बात कि उनको देख के क्या जहन में आता है? देखें, सबसे पहले तो हमारा जो फैमिली बैकग्राउंड होता है उनको थोड़ा ग्रो करने की ज़रूरत है। औरत हमारे माशरे में एक डिसीजन मेकिंग जो होती है वो औरत के पास कम है। बिल्कुल, बेशक वो एजुकेटेड हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो इंजीनियर हो, चाहे वो शेफ़ हो, चाहे वो टीचर हो, लेकिन एक टाइम सर्टन ऐसा आता है कि आपके पास लिमिटेशंस होती हैं। हमारे यहाँ औरत को एक डिसीजन मेकिंग पावर होनी चाहिए, देनी चाहिए, क्योंकि जब आप एजुकेटेड हैं तो आप अपनी लिमिट सेट करें कि आपको जब अल्लाह ने इख्तियार दिया है, आपके रिलीजन ने आपको इख्तियार दिया है, तो फिर आप उसको मैं ये नहीं कहूँगी कि आप बगावत कर दें, लेकिन हर चीज़ को करने के लिए कि भाई अपना इजहार करें कि भाई ये मैं करना चाहती हूँ, ये मुझे करना है, आप मुझे एक मौका दें करने का। तो जब हम लिमिट्स सेट कर देते हैं, अपनी बताते हैं, उसके लिए थोड़ी सी स्ट्रगल करनी ज़रूरी है। और उन ख़वातीन को जो इस फील्ड में ऑलरेडी हैं और उनको ये चांस नहीं मिलता कि वो आगे बढ़ सकें, तो उनको चाहिए है कि थोड़ी सी काउंसलिंग अपने जो घर वाले हैं उनके साथ ज़रूर करें, उनको मोटिवेट करें कि भाई देखें, औरत जब आप एजुकेशन है ना तो वो एक नस्ल को आगे वो बढ़ाती है, तो उसको आगे करना, लेके जाना, सेल्फ सफिशिएंट होना और फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना औरत के लिए बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल, क्योंकि आजकल का दौर ये नहीं है कि एक बंदा काम करेगा, और अगर वो इतनी वेल ऑफ भी है तो मैं कहती हूँ फिर भी औरत को काम करना चाहिए, क्योंकि वक्त ज़िंदगी के उतार चढ़ाव ये सबकी ज़िंदगी में आते हैं। तो आप अगर पहले से ट्रेन होंगे, क्योंकि आप देखते हैं कि औरतें सफ़र इसलिए करती हैं क्योंकि वो अपने आप को उनको वो ट्रेनिंग नहीं होती, और सडनली कोई जैसे हस्बैंड की डेथ हो गई या फैमिली में फादर की डेथ हो गई तो फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाते हैं। ऑल्दो वो पढ़ी लिखी होती हैं, कहीं जॉब नहीं की होती, कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, तो शुरू ही से आजकल तो ऑनलाइन का ज़माना है, आप घर बैठे रिमोट जॉब्स कर सकते हैं, अपने आप को स्किल करें फ्रॉम द एलिमेंट्री लेवल और चाइल्डहुड। आप जब सेकेंडरी लेवल पे आएँ तो अपने आप को स्किल करें ताकि आप घर बैठ के चलें, जहाँ जिन लोगों को परमिशन नहीं मिलती ऑनलाइन टीचिंग कर सकते हैं, ऑनलाइन रिमोट जॉब्स कर सकते हैं, डेटा एनालिसिस की जॉब कर सकते हैं, जैसे आप आयशा कर रही हैं, वीडियो कंटेंट क्रिएटिंग कर सकते हैं। तो इट्स अ ह्यूज वास्ट वैरायटी ऑफ जॉब्स, यू कैन डू इट फ्रॉम होम। और महविश, मैं तो जैसे कि आपने बात की ना कि ये तो सिटीज़ की बात है, मुझे तो बहुत अफसोस होता है देख के, जब हम इंटीरियर साइड पर जाएं तो इतना हमारे पाकिस्तान का एजुकेशन लिटरेसी रेट 48% है जस्ट, जिसमें से 35% हमारे शहरों की ख़वातीनें जो पढ़ती हैं, और मुश्किल से 5 से 10% जो इंटीरियर साइड जो हमारा बहुत बड़ा तबका है उनको एजुकेशन नहीं मिलती है। एक घर या एक ख़ानदान में से 2 लड़कियां पढ़ रही होती हैं, तो वो बहुत डिफ़िकल्टी का फेस कर रही होती हैं, क्योंकि उनको क्या है, आटे सट्टे की शादी, उनको कम उम्र की शादी, उसकी वजह से पढ़ाया नहीं जाता। कई जगह पे प्रॉपर्टीज़ के इशूज़ की वजह से शादियां कर दी जाती हैं कि वो घर में ही रहेगी, तो उसको पढ़ा के क्या करना है, बाहर चली जाएगी, बहुत वो हो जाएगी। तो हमारे मुल्क में जो हमारे वो काउंसलिंग कहते हैं ना, पेरेंटिंग काउंसलिंग बहुत ज़रूरी है। चलिए आप अपने आप बाख्तियार है, आप नहीं चाहते कि आपकी औरतें जाके कमाएं, मगर आप उनको तालीम दें। देखिए हमारे माशरे में तो तालीम का रुझान है, कुछ नहीं इंटरमीडिएट तो हम करवा देते हैं सिटीज़ में जैसे तैसे भी,
بٹ انٹیریئرس میں تو وہ 5 کے بعد جو ہے آپ کو پرائمری کے بعد لڑکیوں کو گھر بٹھا لیتے ہیں کہ نو شی از آرڈرڈ, اب اسے نہیں جانا ہے. تو ہمیں بہت ضروری ہے کہ اس ایشو پہ آواز اٹھائیں, کیونکہ میں کئی انٹیریئرس میں عورتوں کے پاس گئی ہوں اور میں نے کاؤنسل کیا ہے, کیونکہ ان کے پاس جو ہے نا وہ آن لائن نیٹ سب کے پاس ہے, ایسا نہیں اب انٹیریئر میں نیٹ نہیں ہے. تو میں نے ان لوگوں کو گائیڈ کیا کہ آپ لوگ یہاں بیٹھ کے, اگر آپ کو ایجوکیشن نہیں ملی آپ آن لائن پڑھیں, آپ کے اگر پیرنٹس نہیں الاؤ کر رہے ہوتے تو ہمیں لگتا ہے کہ ان چیزوں پہ بہت ایشوز اٹھانے چاہیے کہ ان لوگوں کو تعلیم دی جائے. اگر تعلیم نہیں دیتے تو کم سے کم آن لائن سروسز جو آج کل کام چل رہے ہیں, اسکل چل رہے ہیں, لوگ رلی کا کام بہت اچھا کرتے ہیں, امبرائڈری بہت اچھی کرتے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان تک اپروچ کریں, ان کو آگے بڑھائیں جو لوگ اس کو کر سکتے ہیں. یہ ایکچولی یہ سائڈ بڑا امپورٹنٹ ہے عائشہ صاحبہ, آپ نے جو یہ آپ نے جو ہمارا فوکس جو شفٹ کیا ہے اس سائڈ پہ, یہ بڑا امپورٹنٹ ایک سائڈ ہے جہاں اچھا ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی ایسے فلاں ادارہ, کوئی گورنمنٹ کا بندہ کوئی جا کے وہ کر دے, ٹھیک ہے رسپانسبلٹی ہے ان کی, سمجھ آتی ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمارے اندر ایک نیچر, شاید اس میں بھی کافی دفعہ شامل ہوں گی, کہ ہم ان کو ایز این ایگزامپل ہم ان کو دکھاتے نہیں ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو طبقہ ہے وہ صرف اسی عورت کو دیکھتا ہے جو برتن مانجتی ہے. جی بالکل, میں بالکل اس میں یہ بات نہیں کہہ رہی کہ گھر کا کام کرنا بری بات ہے, لیکن آپ کی اپنی زندگی کہاں ہے. تو ہم نے انہوں نے بچپن سے اسی عورت کو دیکھا ہے, اور انہوں نے پھر آگے جا کے جو ان کی نیکسٹ جنریشن ہے ان کو وہی دکھایا ہے, انہوں نے آگے دنیا دیکھی نہیں ہے. یہ میرا خیال ہے ہم تمام جو وہ عورتیں ہمارے معاشرے میں رہتی ہیں جو خود انڈیپینڈنٹ ہیں, ان کو ایز این ایگزامپل ان کو دکھانا پڑے گا, ان کے پاس جانا پڑے گا. جو ہم معذرت کے ساتھ بڑی مشکل سے ہم جاتے ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ جی ہم جائیں گے, کون دھوپ میں جائے گا, کون یہ کرے گا, کون گندگی میں جائے گا, ڈفرینٹ ہماری چیزیں ہوتی ہیں جو ہم بول رہے ہوتے ہیں, لیکن اب جب تک ہم جائیں گے نہیں, آپ ایک ایگزامپل سیٹ کر کے ان کو دکھائیں گے نہیں, وہ کیسے آگے بڑھیں گے, وہ کیسے آگے بڑھیں گے. اور کس طرح آپ نے ڈفرینٹ چینلز پہ بڑے عرصے تک بھی کام کیا ہے, آئی ایم شیور کہ آپ نے بھی یہ چیزیں ذرا نوٹس کی ہوں گی کہ ان کے پاس جائیں, ان کے پاس زندگی کا مقصد نہیں ہے. بالکل, بلکہ ہم گئے ہیں, میں اور عائشہ اپنی چینل کے تھرو ہم نے بڑا تھرو کی یہ چیزیں, وہاں ان کو ایگزیبٹ کرنے کا چانس دیا. یقین کریں اتنا ٹیلنٹ تھا ان کے پاس, اور وہ آنا چاہتی تھیں, پھر گھروں سے پرمیشن کے ایشوز ہیں یا ان کانفیڈینس, لیک آف کانفیڈینس ہے. یہ ہم نے ان کو بیٹھ کے سمجھایا کچھ نہیں ہے, ہمیں بھی کچھ نہیں آتا تھا, ہم آئے. اسپیشلی اس میں ایک رول یہ بھی ہے کہ پیرنٹس نا ان کو الاؤڈ نہیں کرتے, خاص کر پیرنٹس جو مدرز ہوتی ہیں نا وہ ان کو بہت پریشر میں رکھتی ہیں, تمہارا باپ آ جائے گا, تمہارا دادا یہ کر دے گا. یہ چیزیں نا بھائی وہ بھی تو ایک فیمیل ہے, ماں ہے, وہ آواز اٹھا سکتی ہے ان کے لیے. شہروں میں بھی میں نے یہ چیز دیکھی ہے, تھوڑی سی ویل آف فیملیز میں ہوتی ہیں تو کیا کرو گی پڑھ کے, بس تمہارے بابا کو پڑھائی پسند نہیں ہے, کیا ضرورت ہے, سیٹ ضائع کر دو گی انجینئرنگ کی, تمہاری تو بس شادی کرنی ہے. اس طرح کی چیزیں یہ صرف لوگوں میں نہیں, یہ پیرنٹس میں بہت, اور خاص کر مدرس کو یہ اویئرنیس ضرور دینی چاہیے کہ کل آپ کی بیٹی, جس بیٹے کے لیے آپ فخر سے کہتے ہو, کل وہ بیٹی بھی فخر کا ذریعہ بن سکتی ہے, اور بن رہی ہیں لڑکیاں. ایسا نہیں ہے, لوگ پہچانتے ہیں یہ فلاں کی مادر ہیں, یہ آپ کے لیے بھی, آپ لوگ کہتے ہیں یہ مہوش کی امی ہیں. ایسا ہوتا ہے نا ہر فیلڈ میں, لیکن ہماری امیاں بھی بہت پریس کرتی ہیں یہ سب چیزیں کرنے میں. فادرز تو ہوتے ہیں, کہیں ایک سافٹ آ سکتا ہے فادر کے ذہن میں اگر مدر پروموٹ کرے, لیکن وہاں وہ اتنی ڈری ہوئی ہوتی ہیں, وہ اسٹینڈ نہیں, اچھا خواہش بہت ہوتی ہے ان کی